ख़वातीन और हज़रात, आखिर हर जी रूह ने मौत का मज़ा चखना है और हम में से हर एक ने, चाहे वो 60 साल की उम्र हो, चाहे 90 साल की उम्र हो, चाहे 100 साल की उम्र हो, आखिर वक्त ने गुजर जाना है और हमें ये दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जाना है। आज की ये वीडियो बनाने का मकसद भी सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि हम मरने से पहले मौत को याद करें, और मौत को याद करने का फ़ायदा सिर्फ ये होगा कि हम शायद मौत की तैयारी कर सकें। इस दुनिया से जाने का जो मामला है वो अल्लाह तबारक व ताला हमारे लिए शायद आसान फरमा दे। दोस्तों, उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आप तमाम सुनने वालों को यकीनन पसंद आएगी, और अगर ये वीडियो आप शुरू से आखिर तक देखेंगे और सुनेंगे तो आपको शायद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये वक्त, ये जो अल्लाह ने आपको ज़िंदगी अता की है, ये बहुत कीमती है। और मरने से पहले अल्लाह तबारक व ताला की रहमत से हमें मज़ीद हिदायत भी नसीब हो और हम मरने से पहले उस मरने की तैयारी कर लें। क्योंकि जो मौत के वक्त नज़ा का आलम है, जो मौत की कर्बनाकियाँ हैं और जो खौफनाकियाँ हैं, शायद आप में से किसी को तजर्बा हुआ हो कि जिसने अपने दोस्त को, अपने अहबाब को, रिश्तेदारों को, अपने घरों में किसी के मौत के वक्त किसी को रूह निकलते हुए देखा हो। ख़वातीन हज़रात, आप तमाम सुनने वालों को हमारे इस चैनल की जानिब से खुशामदीद भी कहेंगे, और इसके साथ साथ हम तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम अहबाब से ये रिक्वेस्ट भी करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड बटन दबाकर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि वक्तन फ़वक्तन हमारी नई अपलोड होने वाली वीडियोस आप तमाम अहबाब तक पहुंचती रहे। दोस्तों, इसी वीडियो में हम अहाता करने जा रहे हैं कि आखिर वक्त नज़ा, यानी जब इस दुनिया से रुखसत होने का वक्त आता है, जब इंसान की रूह को कब्ज़ किया जा रहा होता है कि वो इतनी तकालीफ़ में होता है, इतने दुख और दर्द में होता है, इतने कर्ब से गुज़र रहा होता है, क्या हम उस कर्ब को कम कर सकते हैं? क्या हम उस तकलीफ़ को कम कर सकते हैं? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे कुछ मामलात हैं, अगर इंसान उसको दुनिया में अपना ले तो अल्लाह तबारक व ताला मौत के वक्त की जो तकलीफ़ है, जो उसका दुख है और उसकी जो नज़ा के वक्त परेशानी है, वो उसमें कमी कर सकता है। क़यामत के दिन सुस्ती और मौत की तैयारी ना करने की वजह से हसरत और नदामत मज़ीद बढ़ जाएगी। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं, और पैरवी करो उस बेहतरीन चीज़ की जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, उससे पहले कि तुम पर अचानक आज़ाब आ जाए और तुम्हें इत्तिला भी ना हो। अफसोस मेरी इस कोताही पर जो मैं अल्लाह के हक़ में करता रहा, और मैं तो मजाक उड़ाने वालों में से था, या यूँ कहिए कि अगर अल्लाह मुझे हिदायत देता तो मैं परहेज़गारों में से होता। या जब अजाब देखे तो कहने लगे मुझे एक और मौका मिल जाए तो मैं नेक काम करने वालों में शामिल हो जाऊं। क्यों नहीं, तेरे पास मेरी आयतें आईं तो तूने उन्हें झुठला दिया और अकड़ बैठा और तू काफिरों में से ही था। ख़वातीन हज़रात, ये कुरान पाक की चंद आयात का तर्जमा था। और मौत के वक्त ख़ात्मा बिल खैर सबसे बड़ा ज़रिया ये है कि हमेशा ख़ात्मा बिल खैर की दुआ करें, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं, तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। बेशक जो लोग मेरी इबादत से रूगर्दानी करते हैं वो अनकरीब जहन्नुम में रुस्वा होकर दाखिल होंगे। ख़वातीन हज़रात, एक हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसरत के साथ ये कहता है कि या अल्लाह, तमाम मामलात का अंजाम हमारे लिए बेहतर फरमा और हमें दुनियावी रुसवाई और अखरवी अजाब से पनाह अता फरमा, तो वो आजमाइश में पड़ने से पहले इस दुनिया से रुखसत हो जाता है और उसका जो आखिर का जो वक्त होता है वो सुकून से गुजरता है। ख़वातीन हज़रात, किसी बुज़ुर्ग ने हज़रत सैयदना हसन बिन ज़कवान को उनकी वफ़ात के 1 साल बाद ख्वाब में देखा तो इस्तफ़सार किया, कौन सी कब्रें ज़्यादा रोशन हैं? फरमाया, दुनिया में मुसीबतें उठाने वालों की। इसी तरह हज़रत सैयदना अबू काहिल से मरवी है कि जो लोगों को तकलीफ़ पहुँचाने से बाज रहा, अल्लाह ज़वजल उसे कब्र की तकलीफ़ से बचाएगा। एक और रिवायत में है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक किसी शख्स का सदका उसकी कब्र से गर्मी को दूर कर देता है और क़यामत के दिन मोमिन अपने सदक़े के साए में रहेगा। इसी तरह रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आलिम फ़ौत होता है तो उसका इल्म क़यामत तक कब्र में उसको मानूस करने के लिए मुतशक्कल होकर, यानी शक्ल इख्तियार करके रहता है और ज़मीन के कीड़ों को दूर रखता है। तो ख़वातीन हज़रात, बात करने का मकसद सिर्फ ये है कि किस तरीके से हम अपने अमाल ज़िंदगी में शामिल करने के साथ अल्लाह तबारक व ताला और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की रोशनी में जो भी अमाल हम अपनी ज़िंदगी में करेंगे वो मरने के साथ साथ, मरने के बाद कब्र में भी और आखिरत में भी हमारे साथ होंगे, और उसका अजर और उसकी जो रहमत और बरकत है वो हमेशा हमेशा हमारे नामा अमाल में हमारे साथ चलेगी, और कब्र के साथ साथ हमें वो दोज़ख के अजाब से भी बचाने में भरपूर मदद देगी। ख़वातीन हज़रात, हज़रत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक कब्र के पास से गुज़रे तो देखा कि कब्र में मुर्दे को अजाब हो रहा था। कुछ देर बाद फिर गुज़रे तो देखा कि कब्र में नूर ही नूर है
اور وہاں اللہ عز و جل کی رحمت برس رہی ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام بہت حیران ہوئے اور اللہ عز و جل کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ مجھے اس کا راز بتا دے کہ پہلے اس پر عذاب کیوں ہو رہا تھا اور اب اسے جنت کی نعمتیں کیسے مل گئیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے عیسیٰ یہ سخت گنہگار اور بدکار تھا، اس وجہ سے عذاب میں گرفتار تھا۔ مرنے کے بعد اس کے گھر لڑکا پیدا ہوا اور آج اس کو مدرسے بھیجا گیا، استاد نے اسے بسم اللہ پڑھائی، مجھے حیا آئی کہ میں زمین کے اندر اس شخص کو عذاب دوں جس کا بچہ زمین پر میرا نام لے رہا ہے۔ الحمدللہ علم دین سکھانے کا ایک ذریعہ جو قرآن مجید اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو تعلیمات ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کی روشنی میں، اس سے ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے صدقہ جاریہ چھوڑ کر اس دنیا سے جا سکتے ہیں، جو مرنے کے ساتھ ساتھ مرنے کے بعد بھی ہمارے نامہ اعمال میں اس کا نیکیاں اور اس کا اجر لکھا جاتا رہے گا۔ خواتین و حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ جب انسان کی روح قبض کرتے ہیں تو وہ عالم بہت کرب اور بہت تکلیف کا عالم ہوتا ہے، اسے ہم عالم نزا یا نزا کی حالت بھی کہتے ہیں۔ دوستو اس میں انسان کو سکون اور اس حوالے سے انسان میں طاقت کیسے پیدا ہوگی؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی مومن کے دل میں خوشی داخل کرتا ہے، اللہ عز و جل اس خوشی سے ایک فرشتہ پیدا فرماتا ہے جو اللہ کی عبادت اور ذکر میں مصروف رہتا ہے۔ جب وہ بندہ اپنی قبر میں چلا جاتا ہے تو وہ فرشتہ اس کے پاس آ کر پوچھتا ہے، کیا تو مجھے نہیں پہچانتا؟ وہ کہتا ہے کہ تو کون ہے؟ تو وہ فرشتہ کہتا ہے، میں وہ ہوں، خوشی ہوں جسے تو نے فلاں کے دل میں داخل کیا تھا، آج میں تیری وحشت میں تجھے انس پہنچاؤں گا اور سوالات کے جوابات میں ثابت قدم رکھوں گا اور تجھے روز قیامت کے مناظر دکھاؤں گا اور تیرے لیے تیرے رب کی بارگاہ میں سفارش بھی کروں گا اور تجھے جنت میں تیرا ٹھکانہ دکھا کر ہی دم لوں گا۔ تو دوستو مرنے کے بعد قبر کی تنہائیوں، وحشتوں، گھبراہٹوں، اندھیروں میں کام آنے والے اعمال کے بارے میں آپ نے سنا، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ قبر میں کام آئیں گے، عذاب سے بچائیں گے، رمضان و قرآن قبر و قیامت کا اندھیرا دور کریں گے، تلاوت و روزے قبر میں خوشبو کا باعث بنیں گے، صبر قبر میں روشنی کرے گا اور پل صراط و میزان پر کام آئے گا، مسجد کو روشن کرنا قبر کی روشنی کا سبب بنے گا، مریض کی عیادت کرنے والے مسلمان کے لیے 2 فرشتے روزانہ قبر میں اس کی عیادت کریں گے، سورہ ملک کی تلاوت عذاب قبر سے بچائے گی، قرآن پاک حفظ کرنے کی کوشش میں مرنے والا یہ سعادت پائے گا کہ فرشتہ اسے قبر میں قرآن حفظ کروائے گا، سورہ یاسین قبر سے عذاب کو مار بھگائے گی، سورہ سجدہ عذاب قبر سے بچائے گی، سورہ زلزال پڑھنے کی برکت سے سکرات موت کی سختی آسان ہو جائے گی اور انسان جب اس دنیا سے رخصت ہونے لگے گا وہ اس کرب کے عالم میں جو دوسرے انسان اس سے بھگتتے ہیں شاید اس کو چھٹکارا نصیب ہو، عذاب قبر سے تحفظ اور پل صراط پر ثابت قدمی عطا ہوگی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا قبر میں روشنی و انسیت کا سبب بنے گا، نماز تہجد قبر میں روشنی کرے گی، نیکی کی دعوت دینا قبر کی وحشت کو دور کر کے روشنی کا باعث ہوگا، صدقہ قبر کی گرمی کو دور کرے گا، علم دین قبر میں انسیت دے گا اور زمین کے کیڑوں کو دور بھگا دے گا، اولاد کو علم دین سکھانے کی برکت سے عذاب قبر دور ہوگا، مسلمان کے دل میں خوشی داخل کرنے کے سبب قبر کی وحشت میں انسیت ہوگی اور نکرین کے سوالات کے جوابات میں ثابت قدمی بھی عطا ہوگی۔ دوستو اللہ تبارک و تعالی ہم سب پر، آپ سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے اور مرتے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہمیں کلمہ شہادت نصیب ہو کہ ہم اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی دے کر اس دنیا سے رخصت ہوں کہ ہمارا وقت آخرت اور ہمارا وقت نزا بھی بہت خوبصورت اور اطمینان بخش ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ تمام احباب تک جو ہمارے اس چینل کے توسط سے پہنچائی گئی آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اس کے نیچے موجود کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اور ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ایک صدقہ جاریہ کی شکل میں یہ ویڈیو بھی دوسرے دوستوں تک پہنچے اور اس کا ثواب بھی آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا رہے۔ اختتام پذیر ہونے سے قبل ایک مرتبہ آپ تمام سننے والوں سے ریکویسٹ کرنا چاہیں گے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہ کیا ہو تو ریڈ بٹن دبا کر چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ روزانہ کی بنیاد پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ تک پہنچتی رہے اور آپ مستقبل میں بھی ایسی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو سے فائدے اٹھاتے رہیں۔ خواتین و حضرات، آپ سبھی کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔